1906 में रामपुर में अमीर मीनाई का लड़का, अमीर मीनाई लखनवी, उनका लड़का था खुर्शीद अहमद लखनवी। उसने किताबचा छपवाया। किताबचा किसका था? खुर्शीद अहमद लखनवी का नहीं था। किताबचा था एक शिया का, जमील अहमद जमील का, मंजूम शक्ल में, शायराना शक्ल में किताब थी छोटी सी। और उसका नाम क्या दिया उसने? नाम दिया दास्ताने अजीब। और आपको बताऊं, जितनी बिदआत हैं उनके पीछे जो वाकयात हैं वो अजीब ही होते हैं। उसने नाम ही रख दिया दास्ताने अजीब, लेकिन बाकी बिदआत भी देखेंगे तो उसके पीछे जो वाकयात होते हैं, जो पस मंजर होते हैं, या उसकी जो फजीलतें साबित होती है, वाकई वो अजीब होती हैं। लेकिन उसने अपने किताबचे का नाम भी क्या रखा? दास्ताने अजीब। और वाकई उसमें अजीब व गरीब वाकया बयान किया गया, हैरत अंगेज वाकया बयान किया गया। आप सुनेंगे तो आप भी माथा पकड़ लेंगे कि यार वाकया तो वाकई अजीब है। परेशानियां सहाबा इकराम पर भी आईं, मुश्किलात उन पर भी आईं। ऐसी करामत, ऐसी अजीब व गरीब दास्तान उनके साथ कभी ना हुई। वो मंजूम शक्ल में बयान करता है उस किताब में, मुख्तसर में उसको बयान कर रहा हूं। वो बयान करता है कि एक लकड़हारा था बड़ा परेशान, और उसकी बीवी एक महल में जो है झाड़ा पोंछने का काम, सफाई सुथराई का काम करती थी। लकड़हारा लकड़ियां अपनी काटा करता था बीवी से दूर। तो हजरत जाफर सादिक ने लकड़हारे को यह कहा कि अगर तुम मेरे नाम की न्याज लगवाओ 22 रजब को कूंडे भरकर, तो तुम्हारी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी। किसने कहा? हजरत जाफर सादिक ने। यह हजरत जाफर सादिक कौन है? इमाम जाफर सादिक नाम सुना होगा। तो हमारे जहन में यह आता है, अवाम के जहन में, कि जैसे इमाम जाफर, इमाम बाकर, ये नाम आएंगे कि ये शियों के इमाम हैं, रवाफिज के हैं। नहीं, हमारे हैं। उन्होंने गलत तरीके से इनको माना है। हजरत जाफर सादिक, जिनको इमाम जाफर सादिक कहकर मशहूर हैं, कौन है? ये हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के पर पोते हैं। हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के साहबजादे थे हजरत अली बिन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन, जो करबला में बच गए थे। अली बिन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन, उनके साहबजादे थे हजरत बाकर, है ना। और इमाम बाकर नाम आते ही आप क्या समझते हैं कि अरे ये तो शियों के इमाम हैं। हजरत हुसैन के पोते थे वो, हजरत बाकर। तो हजरत हुसैन के साहबजादे हजरत ज़ैनुल आबिदीन, उनके साहबजादे हजरत बाकर, और हजरत बाकर के साहबजादे थे हजरत कौन? जाफर सादिक। नाम याद है ना? नाम याद हो गए। हजरत हुसैन के साहबजादे कौन? ज़ैनुल आबिदीन, अली बिन हुसैन, और उनके साहबजादे हजरत बाकर, और उनके साहबजादे हजरत जाफर सादिक। किसके घराने के हैं? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे के। तो हमारे हुए ना। हम ये क्यों सोचें कि उनके हैं? उन्होंने गलत ढंग से उनको माना है। हम उनको उस तरीके से मानते हैं जैसा उनका हक है। हम उनको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से मानते हैं, उस खानवादे से मानते हैं, और उस तरीके से उनसे मोहब्बत रखते हैं। हम ये तसव्वुर और ये अकीदा नहीं रखते कि वो गैब का इल्म रखते थे, या उनके नाम की न्याज देनी चाहिए, या उनमें से कोई एक बाद में हाजिर होगा। हम ये अकीदा नहीं रखते कि वो मदद करते हैं, उनको पुकारा जाए तो वो मदद करते हैं। हम ये अकीदा नहीं रखते, लेकिन हम उनका अदब व एहतराम करते हैं कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से थे। तो कहते हैं कि हजरत जाफर सादिक ने कहा कि भाई अगर तुम न्याज लगवा दो 22 रजब को कूंडे भरवा कर, तो तुम्हारी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। इधर लकड़हारे की बीवी को भी यह बात सुनाई गई, उसको भी यह बताया गया कि हजरत जाफर सादिक के नाम के अगर कूंडे भर दो 22 रजब को, तो तुम्हारी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी। बीवी ने इंतजाम किया कूंडे का, मिट्टी का, और उसमें कूंडे भर दिए और हजरत जाफर सादिक के नाम की न्याज लगवा दी। यह फर्जी वाकया, कोई ये नहीं समझे सच्चा सुना लो, झूठा जो बयान किया दास्तान अजीब में, अजीब व गरीब वाकया। इधर उसने न्याज लगवाई, उधर उसका शोहर लकड़ियां काट रहा था, उसके हाथ से कुल्हाड़ी गिरी। देखे कैसी करामत हो गई। जब यहां मौजूद था साहबा इकराम की कुर्बानियां, तो गज़वा तबूक का मामला आया था। साहबा इकराम किस कदर परेशान थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से दरखास्त की गई, आपने दुआ की
تو بس اتنا ہوا کہ بارش ہوئی، پانی پیا انہوں نے صحابہ نے، یا جو ذرا سا کھانا تھا اس میں برکت ہو گئی، بس اتنا. ایسا نہیں کہ کروڑپتی ہو گئے تھے صحابہ، سب بادشاہ بن گئے تھے. یہاں کیا کرامت ہو رہی ہے کہ لکڑ وہ گری کلہاڑی اور اسے لگا ارے یہاں تو کچھ بج رہا ہے، اس نے زمین کھودی تو نیچے سونا ہی سونا. اب لگوا مت دینا نیاز کہ ہمیں بھی سونا مل جائے گا، یہ جھوٹی کہانی ہے. کہا سونا ہی سونا، خزانہ اس نے نکالا، کھودا اور بھائی اونٹوں پہ لاد کر، گھوڑوں پہ لاد کر اور آ گیا بیوی کے پاس. اور جہاں اس کی بیوی جس محل میں کام کرتی تھی صفائی ستھرائی کا، اسی کے پاس اپنا محل تعمیر کیا اور بالکل اس کی طرح کی زندگی گزارنے لگا. اب اس کی مطلب بالکل بادشاہ کی ٹکر کا، ایک نیاز سے، بس ایک نیاز سے. کتنا شارٹ کٹ ہے نا مالدار بنا، ایک نیاز سے. اس لیے یہ مسلمان پیچھے پڑا ہوا ہے اس نیاز میں. میرے بھائیوں یہ فرضی داستان ہے، جھوٹی داستان ایک دم. ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ حضرت جعفر صادق جن کا تعلق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے ہے، وہ ایسی بات کا حکم دیں جو شرک کے دائرے میں آتی ہے. غیر اللہ کے نام کی نیاز لگوانا یہ شرک کے دائرے میں آتا ہے. غیر اللہ سے مدد مانگنا یہ شرک کے دائرے میں آتا ہے. یہ حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ پر الزام لگایا گیا ہے، ان کے نام سے یہ فرضی داستان گھڑی گئی ہے. اب تھوڑا سا پردہ اٹھایا جائے کہ بھائی یہ 22 رجب ہی کو کیوں کیا گیا؟ حضرت جعفر صادق کا 22 رجب سے کیا تعلق؟ تو آپ کو بتاؤں، شیعوں کے یہاں جو ایک عقیدہ ہے نا، روافظ کے یہاں تقیہ کرنا، یہ ان کا ایک مذہبی وہ ہے تقیہ. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سنی مسلمانوں سے اپنے اصل عقیدے کو چھپانا اور ان کے سامنے ظاہر کچھ کرنا اور ان کے دل میں کچھ ہے. اسی وجہ سے بہت سارے مسلمان دھوکہ بھی کھا جاتے ہیں کہ یار وہ تو ایسا نہیں ہے، لیکن ان کی خاص مجلسوں میں وہ تمام چیزیں مکاریاں دیکھنے کو مل جاتی ہیں. تقیہ کرنا. تو انہوں نے کیا کیا؟ 22 رجب کیا تھی؟ 22 رجب کو پتہ یہ چلا کہ 22 رجب سے حضرت جعفر صادق کا کوئی تعلق نہیں، نہ اس میں ان کی پیدائش ہوئی نہ وفات ہوئی، بلکہ پورے رجب کے مہینے میں ان کی پیدائش اور وفات ثابت نہیں. حضرت جعفر صادق کی پیدائش ہوتی ہے رمضان کے مہینے میں، 8 رمضان کو، تو ان کا رجب سے کوئی تعلق نہیں. پھر بھائی حضرت جعفر صادق رجب کے مہینے کی کیوں نیاز لگوانے لگے؟ اندر جا کر یہ پتا چلا کہ 22 رجب کو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہے، اور شیعہ حضرات تمام صحابہ اکرام سے جلتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، اور خاص کر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے بہت زیادہ جلتے ہیں اور ان کو برا بھلا کہتے ہیں. تو یہ اندرونی طور پر 22 رجب کو حضرت معاویہ کی وفات کی خوشی منایا کرتے تھے. پھر ان کو یہ وہ ہوا کہ یار اس خوشی کو سنی مسلمانوں میں بھی شامل کر دو. تو کس طرح کیا جائے؟ تقیہ کیا جائے، اپنے اصل عقیدے کو چھپائیں اور کوئی ایسی داستان ایموشنل کر کے جذباتی طور پر لوگوں کے سامنے پیش کی جائے کہ مسلمان بس دوڑ چلے کہ بھائی واہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. لہذا داستان عجیب مرتب کی گئی کہ جعفر صادق کا حکم ہے اس دن کنڈے کرنا، نیاز دلوانا اور خوشی منانا، لہذا کرو. مسلمانوں نے اس کو سنا اور پھر ان کے درمیان بھی یہ چیز رائج ہو گئی. ان مسلمانوں کے یہاں جن کا یہ مزاج نہیں ہے کہ کسی چیز کی تحقیق کی جائے، جن کا یہ مزاج نہیں ہے کہ کسی واقعے کی تحقیق کی جائے، کسی رسم کی تحقیق کی جائے، کسی پرمپرا کی تحقیق کی جائے، افسوس کی بات یہ ہے کہ ان مسلمانوں کے یہاں یہ رسم رائج ہو گئی.